आएंगे। ये 5 सवालात के मुझको और आपको फिर जवाब देना पड़ेगा। वो सवालात क्या है? पहला सवाल होगा, तूने अपनी जिंदगी कहाँ लगाई, कहाँ खपाई, कहाँ गुजार क्या है जिंदगी? अल्लाह अकबर, कैसे गुजारे जिंदगी, अल्लाह पहला सवाल करेगा। मेरी बहनों, क्या हमारे पास इस सवाल का जवाब है? एक दिन का हिसाब नहीं दे सकते मेरी बहनों हम। एक दिन सुबह से शाम तक अगर हम एक पेन और कॉपी ले लेके बैठे कि सुबह से शाम तक का मैं वक्त अपना कहाँ लगाई, तो मैं और आप अपना वक्त ढूंढ नहीं पाएंगे कि हमने कहाँ लगाया। मुझको और आपको तो अपनी जिंदगी के बारे में पूछा जाएगा, कहाँ गुजार के आए जिंदगी, कैसी गुजार के आए जिंदगी, बोलो क्या जवाब देंगे मेरी बहनों? आज हमारी जिंदगी तो दुनिया के लिए लग रही है, सिर्फ दुनिया के लिए, दुनिया कमाना। हमारा मकसद क्या बन गया मालूम? दुनिया कमाना, जमाना और रखना। जब मौत आई तो उसको छोड़ के चले जाना, इतना ही बन चुका है आज हमारा मकसद। अल्लाह सवाल करेगा मुझसे और आपसे, कहाँ गुजार के है जिंदगी, कैसा गुजार के है जिंदगी? इस कुरान के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारे या लोगों के मुताबिक जिंदगी गुजार के आए? अल्लाह के बताए हुए कानून के मुताबिक जिंदगी गुजारे या मनमानी जिंदगी गुजार लेके आए? दूसरा सवाल मुझसे और आपसे होगा, जवानी कहाँ लगाया, जवानी कहाँ खपा के आए? अल्लाह पूछेगा मुझसे और आपसे। मेरी बहनों गौर करिए, जवानी, आज हम जवानी में कहाँ रहते हैं मालूम है? गीबतों में, चुगली में, झूठ में, एक दूसरे के बातें बोलने में, तोहमत में, है ना? जब तक बच्ची छोटी रहती है, अगर वो किसी के बारे में बोली तो क्या बोलते हैं? बड़ों के बीच में नहीं बोलना, खामोश बैठो। जब उन्हें बड़े हो जाते, खाला के बारे में, फुप्पू के बारे में, इनके बारे में, उनके बारे में, अल्लाह के बारे में, फला के बारे में बोले तो गौर से सुनते नहीं। जवान हो गई बच्ची, अल्लाह अकबर, गौर करो अपनी जवानियों को, देखो कि हम कहाँ लगा रहे हैं हमारी जवानियाँ। गीबतों में गुजरी अक्सर हमारी जवानियाँ। भाभी कहती है कि हमारी ननंद ऐसा करे, वैसा करे, ये करे, वो करे, उसमें वक्त गुजर जा रहा। ननंद बोल रही कि हमारी भाभी ये करे, वो करे, ऐसा करे, हमारी सास ये करे। अल्लाहु अकबर, पूरा वक्त जवानी का हम हमारी गीबतों में गुजार दे रहे। गौर करिए, झूठ बोलने में गुजार दे रहे। मुझसे और आपसे जवानी के बारे में पूछा जाएगा। मेरी बहनों, अपने आप से सवाल करो कि मेरी जवानी में मैंने कितना वक्त इस कुरान को दिया, कितना वक्त मैं इस कुरान को पढ़ने के लिए लगाई, कितना वक्त मैं देखी कि अल्लाह ने इस कुरान में क्या बोला जवानी में। गौर करिए। दूसरा सवाल क्या होगा, बोलिए क्या होगा दूसरा सवाल? पहला सवाल क्या है? तुमने अपनी जिंदगी कहाँ लगाई। दूसरा सवाल क्या होगा? अपनी जवानी कहाँ गुजार के आए, कैसा गुजार के आए जवानी। तीसरा सवाल होगा, माल कहाँ से कमाया। चौथा सवाल होगा, कहाँ खर्च किया। पांचवा सवाल होगा, तुम्हारे पास जितना इल्म था उसके मुताबिक कितना अमल किया। आज शौहर को बोलते नहीं, कहाँ से भी लाओ, कैसा भी करो, मेरी ख्वाहिशात पूरी करो। अल्लाहु अकबर, अल्लाह सवाल करेगा, कहाँ से कमाया माल, कैसा कमाए, हलाल कमाए या हराम कमाए, किसी का हक मार के कमाए या फिर सही तरीके से मेहनत और मजदूरी करके कमाए, किसी को धोखा दे के कमाए, कैसा कमाए माल, कैसा कमाए। आज हमारी औरतें, अक्सर औरतें हमारी, सिर्फ उनकी यही फिक्र होती है कि घर में कितना माल जमा है और हमको कितना जमा करना है। हम सिर्फ उन्हीं की ही रिस्क करते हैं जिनके पास बहुत सारा माल है। अच्छा, उनके पास इतना माल है, उनके पास 2 करोड़ है, अच्छा 1 साल में हमारे पास 3 करोड़ हो जाना है ना। उनके पास 2 तोले सोना है तो मेरे पास 4 तोले हो जाना। ये हमारी सोच और फिक्र है नहीं है। शौहर कैसा भी कमा के लाओ, हमारा कुछ से मतलब नहीं है आज। अल्लाहु अकबर, अल्लाह सवाल करेगा, याद रखना, अल्लाह सवाल करेगा। वो जेवर जो आज हम पहनती है ना, वो किस माल की है, मुझसे और आपसे सवाल किया जाएगा। हलाल की या हराम की है। हम तो खुशी खुशी शौहर मियाँ लाए बस पहन लेते हैं, है ना। अल्लाह सवाल करेगा, वो माल कहाँ से कमाया, कहाँ खर्च किया। अल्लाह पूछेगा, कहाँ खर्च किया। जहेज में खूब अपनी बेटी को देकर तो खर्च नहीं किया अल्लाह का माल, जहेज लेकर तो माल नहीं कमाया। अल्लाहु अकबर, गौर करिए,
کہاں خرچ کرے؟ اللہ سوال کرے گا. اس قرآن کے لیے لگایا مال؟ آپ میری بہنوں آج آپ غور کریے, آج ہم 10,000 15,000 20,000 کی ٹی وی ہمارے گھر میں ضرور لاتے ہیں. بدعت, فحش, پوری تمام کی تمام برائیوں کی جڑ کو ہمارے گھر میں ہم ضرور لاتے ہیں, لیکن ایک 200 اور 300 کی قرآن آج ہمارے گھروں میں موجود نہیں ہوتی. ترجمے اور تفسیر کی قرآن آج ہمارے گھروں میں موجود نہیں ہوتی. اللہ سوال کرے گا تم نے اپنا مال کہاں پر لگایا؟ اللہ کے دین کو سیکھنے کے لیے لگایا یا پھر دنیا کمانے کے لیے لگایا؟ عمل کتنا کرے؟ جتنا علم تم کو بولا گیا نا اس پہ کتنا عمل کرے. اللہ اکبر. میری بہنوں غور کرو, یہ سوالات مجھ سے اور آپ سے پوچھے جائیں گے. ایک سے پوچھ لیے دوسرے کو معاف کر دیا, ایسا نہیں ہے. تمام کے تمام لوگوں سے سوالات کیے جائیں گے. سوچو پھر تھوڑی دیر کے لیے کہ میرے اور آپ کے پاس کیا جواب تیار ہے. کیا میں اور آپ ان سوالات کے جوابات کے لیے تیار ہے؟ کیونکہ موت تو کبھی بھی آ سکتی ہے نا. میں یہاں سے اپنے گھر جا پاؤں گی یا نہیں جا پاؤں گی مجھے نہیں پتا. موت کا وقت آ گیا تو پھر مجھے اس دنیا سے جانا پڑے گا. آپ کا وقت کب ہے میں نہیں جانتی, میرا وقت کب ہے آپ نہیں جانتے. تو ہم تیاری کتنی کریں, کتنی ہم نے تیاری کی؟ سوال کرو میری بہنوں اپنے آپ سے. میرا آپ کے وہ صحابہ تھے, اللہ اکبر, اتنے پیارے صحابہ جن کو دنیا میں جنت کی بشارت دے دی گئی, پھر بھی وہ اپنی آخرت کی فکر کرتے تھے. پھر بھی ان کو ڈر لگتا تھا اس آخرت کے دن کی تمام کے تمام مراحلوں سے, تمام کی تمام چیزوں سے, ان سوالات سے وہ ڈرتے تھے. آپ جانتی ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی جن کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جن کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے گئے. اللہ اکبر. جس چاہے وہ دروازے سے جنت میں داخل ہو جائیں. جنت کی بشارت دنیا میں مل گئی. جانتے ہیں آپ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی آخرت کو یاد کر کے کس طریقے سے رویا کرتے تھے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کسی بے جان چیز کو دیکھتے تو کہتے کہ کاش میں ایک بے جان چیز ہوتا اور میرا حساب نہ لیا جاتا. اللہ اکبر. جنت کی بشارت مل گئی اور ڈرتے اس بات سے کہ کاش اگر میں بے جان چیز ہوتا تو میرا حساب نہ لیا جاتا تو کتنا اچھا ہوتا. میرا حساب کتاب لیا جائے گا تو پھر میرا کیا معاملہ ہوگا. اللہ اکبر. جنت کی بشارت مل گئی اور آخرت کی اتنی فکر ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جانتی ہے کون ہے؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کا محل معراج کے موقع پہ اللہ کے نبی جنت میں دیکھ کر آئے, وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے ڈر سے جہنم کی آگ سے اتنا روتے تھے کہ ان کے چہرے پر 2 دھاری کے نشان پڑ گئے تھے روتے روتے اللہ کے سامنے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جب انتقال کا وقت قریب تھا, ان کا چہرہ ان کے بیٹے عبداللہ بن عمر کے گود میں تھا. عبداللہ بن عمر کو کہتے ہیں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اے عبداللہ بن عمر میرے چہرے کو زمین پر رکھ. آپ لوگ پلیز میری طرف متوجہ ہو جائیے, یہ آتا رہے گا اور جاتا رہے گا. ہمارا جو مقصد ہے مجھ کو اور آپ کو انشاءاللہ وہ مقصد کو پورا کرنا ہے نہیں ہے؟ جواب دیجئے. ہم کو آج مقصد کو پورا کرنا ہے نہیں ہے؟ جواب نہیں آ رہا مجھے. کرنا ہے انشاءاللہ. میری آواز آپ تمام تک آ رہی ہیں؟ الحمدللہ. تو اب دیکھیے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا معاملہ تھا آخرت کے بارے میں. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب موت کا وقت قریب تھا, ان کا سر کس کے گود میں تھا؟ ان کے بیٹے کے گود میں تھا. ان کے جب بیٹے کے گود میں تھا تو وہ کہتے ہیں, عمر بن خطاب کہتے ہیں کہ بیٹا سنو, میرے سر کو, میرے چہرے کو زمین پر رکھو. اللہ اکبر. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ میں کیسے آپ کے چہرے کو زمین پر رکھوں؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میرا حکم ہے کہ تو میرے چہرے کو زمین پر رکھ. جیسے ان کے چہرے کو زمین پر رکھا جاتا ہے, میرے اور آپ کے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے چہرے کو, اپنے گال کو زمین پر رگڑتے ہیں. زمین پر رگڑ کر کہتے ہیں اے اللہ تو مجھے معاف کر دینا, اے اللہ تو مجھے معاف کر دینا. اگر تو مجھے پکڑ لے گا تو پھر مجھے کوئی بچا نہیں سکتا. اللہ اکبر. غور کریے, جنت میں جن کا محل موجود ہے وہ اللہ سے اتنا ڈر رہے ہیں کہ کل اگر اللہ مجھے پکڑ لے گا تو پھر مجھے کوئی بچا نہیں سکتا. میری بہنوں, میرے اور آپ کے پاس تو کوئی سرٹیفکیٹ بھی موجود نہیں ہے. میرے اور آپ کے پاس تو کوئی بشارت بھی موجود نہیں ہے کہ میں اور آپ جنت میں چلے جائیں گے, میرا اور آپ کا محل موجود ہے. کیا یہ سوچ, کیا یہ فکر میری اور آپ کی بھی ہوئی؟
آج ہم کو آخرت کی فکر نہیں ہوتی بلکہ ہم کو دنیا کی فکر ہوتی. اور دنیا میں جو نیکیاں کریں نا وہ نیکیوں کو بھی ہم کیا کرتے دنیا میں غارت کر لیتے, ختم کر لیتے. جانتی ہے کیسے؟ لوگوں کی غیبت کرتے ہوئے, ان کی چغلی کرتے ہوئے, ان پر بہتان باندھتے ہوئے, کسی پر تہمت لگاتے ہوئے. میری بہنوں, اللہ کے لیے کل قیامت کے دن کی مفلس مت بننا. جانتی ہے قیامت کے دن کی مفلس کون ہے؟ صحیح مسلم کی حدیث, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اپنے تمام کے تمام صحابہ سے, جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے تو تمام کے تمام لوگوں سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں, اے میرے صحابہ, کیا تم جانتے ہو کہ میری امت کا مفلس کون ہے؟ مفلس کا معنی کیا ہے؟ غریب. مفلس کس کو بولتے بولو؟ غریب. اللہ کے نبی کیا سوال کرتے ہیں؟ میری امت کا مفلس, میری امت کا غریب کون ہے؟ تو صحابہ جواب دیتے, اللہ کے نبی مفلس کا مطلب ہے کہ جس کے پاس پیسہ نہیں ہونا, جس کے پاس درہم نہیں ہونا, دینار نہیں ہونا, جس کے پاس کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں رہنا, پہننے کے لیے کچھ بھی نہیں رہنا, اس کو غریب بولتے. اللہ کے نبی کہتے ہیں نہیں, میری امت کا مفلس یہ نہیں ہے. میری امت کا غریب کون ہے؟ میری امت کا غریب وہ ہے جو کل قیامت کے دن پہاڑ کی طرح نیکیاں لے کر آئے گا. پہاڑ کی طرح نیکیاں لے کر آئے گی. اس نے نماز بھی پڑھی ہوگی, روزہ بھی رکھا ہوگا, صدقہ و خیرات بھی کیا ہوگا, بہت ساری نیکیاں اس نے جمع کی ہوگی, لیکن جب اس کا حساب اور کتاب کیا جائے گا نا, ایک لمبی قطار اس کے سامنے کھڑی ہوگی. ایک لمبی قطار. وہ لمبی قطار میں کون ہوں گے؟ وہ لوگ ہوں گے جس کا دنیا میں اس نے حق مارا ہوگا, جس کا دنیا میں اس نے اس کو تکلیف پہنچائی ہوگی, کسی کی غیبت کی ہوگی, کسی کی چغلی کی ہوگی, کسی کو گالی دی ہوگی, کسی کے آنکھ سے آنسو نکالے ہوں گے, کسی کے دل کو دکھایا ہوگا. وہ لوگ پوری قطار میں کھڑے ہوئے ہوں گے. اللہ اکبر. آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں یہ تمام کے تمام لوگ اللہ کو کہیں گے, اے اللہ, یہ بندی جو آج تیرے پاس کھڑی ہوئی ہے, یہ دنیا میں اس نے مجھ کو گالی دی تھی. اللہ, دنیا میں اس نے میری غیبت کی تھی. اللہ, میرے بارے میں لوگوں کو برا بھلا کہا تھا. اللہ, مجھے ذلیل کیا کرتی تھی. اللہ, یہ عورت. اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو اس دن انصاف کریں گے. کیسے انصاف کریں گے؟ پیسہ دے کر نہیں. دنیا میں انصاف اگر نہیں ہو تو پیسہ دے دیتے, کچھ تو بھی دے دیتے. وہاں نیکیوں کی کرنسی چلے گی. وہاں کون سی کرنسی چلے گی جی؟ بولو زور سے. نیکیوں کی کرنسی چلے گی. وہ جو پہاڑ کی طرح نیکیاں کر کے آئی ہوگی نا, وہ نیکیاں ایک ایک کر کے جس کا اس نے حق مارا ہوگا, جس کو اس نے دنیا میں تکلیف پہنچائی ہوگی, جس کی اس نے غیبت کی ہوگی. اللہ اکبر. اپنی زبان کو پکڑو. تمام کے تمام لوگوں کو اس کی نیکیاں دیتے چلے جائیں گے, یہاں تک کہ اس بندہ یا بندی کی, اس عورت یا آدمی کے نیکیاں ختم ہو جائیں گے. لیکن لوگ قطار میں کھڑے ہوئے ہوں گے. ابھی وہ لوگ باقی ہوں گے جس کا دنیا میں اس نے حق مارا تھا, تکلیف پہنچائی تھی, ان کے بارے میں برا بھلا کہا تھا. سب فرشتے پریشان ہو جائیں گے کہ اب ہم کیسے انصاف کریں. میں یہ پوری حدیث بولنے کے بعد پوروں میں سے کسی کو بھی پوچھوں گی انشاءاللہ. غور سے سنیے, یہ بڑی اہم حدیث ہے میری بہنوں, بڑی اہم حدیث ہے. جب نیکیاں دے دی جائیں گی, نیکیاں ختم ہو جائیں گی, لیکن لوگ حق لینے والے رہ جائیں گے نا, فرشتے کہیں گے کہ اللہ کو, اللہ, اس کے پاس تو نیکیاں ختم ہو گئی, اب ہم کیسے کیا بولتے ہیں ان لوگوں کو حق دیں, کیسے ان کے درمیان انصاف کریں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہے گا جس کا اس نے حق مارا, جس کو تکلیف پہنچائی, جس کی غیبت کی, جس کا کے بارے میں جھوٹ بولا نا, ان سب کے گناہ لو اور اس کے سر ڈال دو. اللہ اکبر. اور پھر اس کو گھسیٹتے ہوئے جہنم میں ڈال دیا جائے گا, گھسیٹتے ہوئے جہنم میں. میری بہنوں, اپنا محاسبہ کرو, آپ چیک کرو اپنے آپ کو. میری اور آپ کی زبانیں آج کن کن لوگوں کی غیبت کر چکی ہے. اللہ اکبر. یاد کرو, جن لوگوں کی ہم نے آج تک غیبت کی ہوگی, جن لوگوں کی آج تک ہم نے جن لوگوں کے بارے میں جھوٹ بولا ہوگا, تکلیف پہنچائی ہوگی, یاد رکھنا وہ لوگ کل قیامت کے دن اپنا حساب لینے کے لیے اپنا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے انصاف کے لیے کھڑے ہو جائیں گے. ہماری پھر نیکیاں بھی گئی, نماز بھی گئے, روزہ بھی گیا, تمام کی چیزیں گئی. تو پھر عقل مند کون ہے؟ جو کل قیامت کے دن مفلس نہ بنے, غریب نہ بنے. لہٰذا اپنی زبانوں کو سوچ سمجھ کے کھولنا, دیکھنا کہ میں کیا بول رہی ہوں, کس کے بارے میں بول رہی ہوں, میں جو بول رہی ہوں کیا وہ سچ ہے, کیا وہ حق ہے, کیا میری زبان کھلنے کی وجہ سے کسی کو تکلیف تو نہیں ہو رہی, کسی کے آنکھ سے آنسو تو نہیں نکل رہے. چیک کرو میری بہنوں, اپنے آپ کو چیک کرو, اپنا حساب کر لو.
क्योंकि उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु अक्सर कहा करते थे, लोगों हिसाब का दिन आने से पहले तुम अपना हिसाब कर लो। अल्लाह अकबर। मुझको और आपको अपना हिसाब करना है, देखना है कि मेरी गुजरी हुई जितनी जिंदगी है ना, उस जिंदगी में मैंने कितने कितने गुनाह किए, कितने कितने लोगों को सताया, कितने कितने लोगों की गीबत की, कितने कितने लोगों पर बहतान बांधा, कितने कितने लोगों के बारे में बुरी बातें फैलाई। अपना हिसाब कर लो मेरी बहनों, इससे पहले कि मेरा और आपका हिसाब किया जाए। याद रखना, ये जो नेकियां आज हम गारत कर रहे हैं ना, ये एक एक नेकी के लिए हम कल क़यामत के दिन फिर तरसेंगे। एक एक नेकी के लिए, एक नेकी आ गई तो जन्नत में चले जाएंगे, एक गुनाह कम हो गया तो हम जन्नत में आसानी से चले जाएंगे, और एक गुनाह अगर बढ़ गया तो फिर जहन्नम में चले जाएंगे। सोचो, मेरी जुबान का एक गुनाह अगर बढ़ गया तो फिर मैं कहाँ चली गई? जहन्नम में। एक अगर मुझे नेकी मिल गई तो मैं कहाँ चली जाऊंगी आसानी से? जन्नत में। एक नेकी, अल्लाहु अकबर। एक गुनाह को भी मामूली समझ के मत करना, और एक नेकी को भी मामूली समझ के मत छोड़ देना, क्योंकि ये एक नेकी मेरे और आपका फिर जन्नत या जहन्नम तय करेगी। क्योंकि कल क़यामत के दिन तो ना हमारे अम्मा हमको नेकियां देने वाले हैं, ना हमारे बाबा हमको नेकियां देने वाले हैं। क्योंकि अल्लाह ने क्या कह दिया? सूरह अबस उठाइए, कुरान से अपनी जिंदगी को जोड़िए, मालूम होगा कि कल क़यामत के दिन मेरे और आपके साथ क्या मामला होने वाला है। यौमा यफ़िर्रुल मरउ मिन अख़ी व उम्मिही व अबी व साहिबतिही व बनी। मेरी और आपकी जो माँ है ना, माँ, अल्लाहु अकबर, दुनिया में सबसे बेहतरीन लफ्ज है ना ये माँ। हम समझती है ये माँ जो अपने औलाद से सबसे ज्यादा मोहब्बत करती है ना, ये माँ आज हम कल क़यामत के दिन देख कर भागेगी। जानते हैं, हमारा बाप हमको देखकर भागेगा कि अगर मेरी औलाद मेरे पास आ गई तो मेरी नेकियां ले लेंगे तो फिर मैं जहन्नम में चले जाऊंगा, मैं जन्नत में नहीं जा पाऊंगा। गौर करिए, हमारा भाई भागेगा, शौहर भागेगा बीवी से, बीवी भागेगी शौहर से। कोई हमारा अपना नहीं होगा कल क़यामत के दिन, कोई हमारा अपना नहीं होगा। हर एक को सिर्फ यही फिक्र होगी कि मैं जन्नत में चली गई तो बस, मैं जहन्नम से बच गई तो बस। हर एक को बस सिर्फ यही फिक्र होगी, मेरी बस यही फिक्र होगी। और याद रखना, यही असल कामयाबी। मैंने शुरुआत में आप तमाम लोगों को सूरह अल इमरान की एक आयत बतलाई थी ना कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। शुरुआत में बताया था ना मैंने। हाँ, उसमें अल्लाह आगे मुझको और आपको क्या कहता है? तो तुम तमाम के तमाम लोगों को कल क़यामत के दिन पूरा बदला दिया जाएगा, बदला दिया जाएगा मुझको और आपको, एक नेकी का भी बदला, एक गुनाह का भी बदला। और फिर आगे अल्लाह क्या कहता है? कामयाब वो लोग हैं जो जहन्नम से बचा लिए गए और जन्नत में दाखिल कर दिए गए। अल्लाहु अकबर। कामयाब कौन होंगे बोलो? पूरे लोग बोलो, कामयाब कौन होंगे? जो जहन्नम से बचा लिए गए और जन्नत में दाखिल कर लिए गए। बोलिए, कामयाब कौन होंगे? पूरे लोग बोलिए एक आवाज में। जो जहन्नम से बच गया और जो जहन्नम से बच गया और अब हम अपने आप को चेक कर लेना कि मैं क्या जहन्नम से बचा ली जाऊंगी? क्या मेरे आमाल ऐसे हैं कि मैं जन्नत में आसानी से चली जाऊंगी, या फिर जहन्नम मेरा और आपका ठिकाना होगा? मेरी बहनों, अल्लाह के लिए ये दुनिया की आज जो ऐशो इशरत में हम पड़े हुए हैं ना, वो गफलत से उठो, बेदार हो जाओ, ये दुनिया को तरजीह मत दो। लेकिन कितना ही बोलो, कितना ही बोलो, कितना ही बोलो, हम आज सिर्फ और सिर्फ दुनिया को ही तरजीह देते हैं, दुनिया को ही तरजीह देते हैं। आज हमारे अगर जिंदगियों में असर कितना होता है? थोड़ी देर का असर होता है, थोड़ी देर का असर। लेकिन याद रखना, ये असर सिर्फ थोड़ी देर का रहा, आखिरत की फिक्र सिर्फ थोड़ी देर के लिए रही, मौत सिर्फ थोड़ी देर के लिए याद रही, तो फिर याद रखना मुझको और आपको फिर जहन्नम से कोई नहीं बचा पाएंगे। अगर अब आखिरत की शुरुआत, आखिरत की फिक्र अगर यहीं से शुरू हो गई, यहीं से, और कभी हम इंशाअल्लाह गुनाहों की तरफ, बुराइयों की तरफ नहीं जाएंगे, और याद रखेंगे कि मेरी मौत आएगी तो मेरा क्या मामला होगा, मुझे कफन पहनाया जाएगा तो क्या मामला होगा, मुझे खबर में दफनाया जाएगा तो मैं सवालात के जवाब कैसे दूंगी, कल क़यामत के दिन में खड़ी होंगी तो फिर मैं कैसे खड़ी होंगी, कल फिर मुझसे और आपको 5 सवालात किए जाएंगे तो सवालात के फिर जवाबात कैसे दूंगी। अगर ये फिक्र रहेगी इंशाअल्लाह तो फिर मैं और आप ज़रूर ब ज़रूर इंशाअल्लाह जन्नत में जाएंगे। लेकिन अफसोस, आज हम क्या करते हैं? सिर्फ और सिर्फ दुनिया की जिंदगी को आज हम तरजीह देते हैं, है ना? औलाद, दुनिया की जिंदगी, है ना?
माल और दौलत, दुनिया की जिंदगी, मकान बनाना है, घर बनाना है, बंगला बनाना है, सोना खरीदना है, हर एक को यही फिक्र आज लगी हुई है। मेरी बहनों, अल्लाह के लिए दुनिया की ज़िंदगी को तरजीह मत दो, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान मजीद में सूरह आला की आयत नंबर 17 में अल्लाह क्या कहता है, बल तुसिरून अल हयात दुनिया वल आखिरतु खैरुम व अबका। तुम तो दुनिया की ज़िंदगी को तरजीह देती हो, लेकिन अफसोस आखिरत की ज़िंदगी असल बाकी रहने वाली है, हमेशा रहने वाली है। ये दुनिया की ज़िंदगी खत्म होने वाली है, खत्म होने वाली है नहीं है नहीं है? पीछे से जवाब आना मुझे, है ना? बाकी रहने वाली जिंदगी कौन सी है? आखिरत की जिंदगी। कौन सी जिंदगी बोलिए? अब बात यहाँ पर अच्छे से समझ में आ गई कि ये दुनिया खत्म होने वाली है, हमेशा रहने वाली जिंदगी कौन सी है? जोर से बोलिए। आखिरत की जिंदगी रहने वाली है, या तो हमेशा की जन्नत या हमेशा की जहन्नम, है ना? यही रहने वाली है। अब इतना बोलने के बाद भी अगर हमारी जिंदगियों में कोई तब्दीली नहीं आई, अगर हमारी जिंदगियों को अगर हमने कुरान से नहीं जोड़ा, अगर हम 5 वक्त की नमाजों की पाबंदी अगर नहीं करें, अगर हम नेकियों की तरफ अगर नहीं बढ़े, अगर हम पर्दा करने वाली नहीं बने, तो फिर मेरी माँ और बहनों इस आयत को याद रख लेना। वो आयत जो मैंने शुरुआत में पढ़ी थी, इब्तिदा में मैं पढ़ी थी, सूरह फज्र की आयत नंबर 23 और 24। अल्लाह क्या कहता है, वजीअ यौमइदिन बिजहन्नम यौमइदिन यतज़क्करुल इंसान यक़ूलु या लैतनी क़द्दमतु ली हयात। अगर आज बात समझ में नहीं आई, अगर आज हम आखिरत की फिक्र करने वाले नहीं बने, अगर आज हम हमारी जन्नत की तैयारी करने वाले नहीं बने, तो वजीअ यौमइदिन बिजहन्नम, जब जहन्नम कल लाई जाएगी, इंसान जब जहन्नम को देखेगा तो फिर उस दिन अफसोस करेगा, और उसका अफसोस उसको कोई फायदा नहीं देगा, और पुकारेगा, क्या कहेगा, यक़ूलु या लैतनी क़द्दमतु ली हयात, काश मैं इस दुनिया की मेरी आखिरत की जो जिंदगी है ना, उसके लिए कुछ तैयारी में कर ली होती, काश। अल्लाह को पुकारेगा जहन्नम को देखने के बाद इंसान, अल्लाह मैंने जहन्नम को देख लिया, अल्लाह जहन्नम तो बड़ी खतरनाक है, काश मैं इस जिंदगी के लिए, उस आखिरत की जिंदगी के लिए थोड़ा तोशा तैयार कर ली होती, तो काश के अच्छा होता। अल्लाह अकबर। मुझे बताइए, क्या उस दिन काश कहने से फिर मेरा और आपका कुछ मामला होगा, कुछ फायदा होगा? बिल्कुल भी नहीं, मेरा और आपका कोई फायदा नहीं होगा। उस दिन इंसान पुकारेगा अल्लाह सुब्हानहू व तआला को, जब वो जहन्नम को देख लेगा ना। सूरह सजदा अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, रब्बना अबसरना समिअना फरजिअना। अल्लाह को कहेंगे, हे मेरे रब, आज हमने देख लिया, अल्लाह आज हम देख लिया, अल्लाह जहन्नम के बारे में जो सुनते थे ना, अल्लाह ये जहन्नम बड़ी खतरनाक है, अल्लाह सुन ली अल्लाह इस जहन्नम के बारे में, ये बड़ी खतरनाक और भयानक आग है। अल्लाह क्या कहेंगे, समेना, सुन लिया, देख लिया अल्लाह, हमने आँखों से भी देख लिया, कानों से भी देख लिया, फरजिअना, अल्लाह आज हमको छोड़ दे। अल्लाह अकबर। मौत के फरिश्ते को देखने के बाद भी इंसान कहेगा कि अल्लाह मुझे छोड़ दे, जहन्नम को देखने के बाद भी इंसान कहेगा फरजाना, अल्लाह आज मुझे छोड़ दे। अल्लाह दुनिया के लिए नहीं, दुनिया की माल और दौलत के लिए नहीं, दुनिया को कमाने जमाने और रखने के लिए नहीं, लअल्ली अअमलु सालिह, नेक अमल करके आती है, अल्लाह तू आज छोड़ दे। नमाजें पढ़ के आती है, अल्लाह छोड़ दे, अल्लाह ये कुरान पढ़ के आती है, अल्लाह छोड़ दे। अल्लाह तेरे बताए हुए तरीक़े के मुताबिक ज़िंदगी गुजार के आती है, अल्लाह छोड़ दे। अल्लाह अकबर। अल्लाह तू जैसा इबादत करो बोला, अल्लाह वैसा इबादत करके आती है, अल्लाह छोड़ दे। अल्लाह अकबर। क्या जहन्नम को देखने के बाद हमको छोड़ा जाएगा हमको? कल्ला, हरगिज़ उनको छोड़ा नहीं जाएगा, हरगिज़ उनको छोड़ा नहीं जाएगा, बल्कि उनको दहकती हुई आग में डाला जाएगा। अल्लाह अकबर। वो जहन्नम में डाला जाएगा जिसकी जमीन भी पूरी आग की बनी हुई होगी, जिसकी दीवारें आग की बनी होगी, जिसकी तमाम चीजें आग की बनी होगी। मेरी बहनों, गफलत में जिंदगी आज हम ऐसे गुजार रहे हैं, दुनिया का एक छोटा सा आग का एक आग की एक भाप बर्दाश्त हम नहीं कर सकते। कल क़यामत के दिन, कल उस जहन्नम की आग को कैसे बर्दाश्त करेंगे? वो
ہوگی, کوئی معمولی آگ نہیں ہوگی, دنیا کی طرح وہ آگ نہیں ہوگی, وہ آگ پوری کالی ہے میری بہنوں, یاد رکھنا کالی آگ ہے. اس آگ کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالی سورہ اعلیٰ میں کیا کہتے ہیں, ثم لا يموت فیہا ولا یحیا, وہ جہنم کی آگ ایسی ہوگی جو نہ آپ کو جینے دے گی نہ مرنے دے گی. اللہ اکبر, ہم کو جینے بھی نہیں دے گی اور مرنے بھی نہیں دے گی. دنیا میں اگر تکلیف ہو گئی تو مر گئے تو اچھا ہے, بلکہ مر جاتے, لیکن وہاں جہنم میں کو موت بھی نہیں آئے گی. اللہ اکبر, وہ آگ ایسی ہوگی جہاں جو ہم کو نہ جینے دے گی نہ مرنے دے گی. پکاریں گے اللہ کو, اللہ بھوک لگی ہے, اللہ پیاس لگی ہے, اللہ اللہ اکبر. جب بھوک لگے گی, جب بندہ پکارے گا نا, جب ہم پکاریں گے نا, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بدبودار کھانا جہنمیوں کو دیں گے, بدبودار خون اور پیپ دیں گے, گرم گرم کھولتا ہوا. وہاں پکاریں گے جہنمی, وہاں پکاریں گے اللہ کے نافرمان لوگ, اللہ پیاس لگی ہے, اللہ آج پانی دے دے, اللہ بہت پیاس لگی ہے, اللہ پانی دے دے. مسند احمد کی حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں جب بندہ اللہ کو پکارے گا, اللہ پیاس لگی, اللہ پانی دے دے, اللہ فرشتوں کے ذریعے ایک پانی کا پیالہ جہنم میں بھیجے گا. جہنمی دوڑتے ہوئے اس پیالے کے قریب آئیں گے کہ ہم کو پانی مل جائے گا. اس پیالے میں جو پانی ہوگا میری بہنوں, اس پانی کی طرف جب جہنمی دوڑیں گے اور صرف پیالے میں جھانکیں گے, صرف جھانکیں گے کہ ان کا پورا سر پگھل کے اس پیالے میں گر پڑے گا. اللہ اکبر, وہ پانی اتنا گرم گرم اور کھولتا ہوا ہوگا, اس کی بھاپ ایسی ہوگی کہ ہمارا سر پگھل کے پورا کا پورا وہ پیالے میں گر جائے گا. اللہ اکبر, کیسے رہیں گے پھر میری ماں اور بہنوں ہم جہنم میں, کیسے کھائیں گے پھر وہ کھانا؟ دنیا میں اللہ کی نافرمانیوں میں زندگی گزار کر, اس قرآن سے دور ہو کر کیسے رہیں گے ہم جہنم میں؟ کیا ہم برداشت کر سکتے ہیں جہنم کی آگ کو؟ کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے میری بہنوں, نہیں کر سکتے. یہ آگ کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو ڈرایا ہے, مجھ کو اور آپ کو ڈرنا ہے. ہمارے صرف یاد رکھنا, صرف دو ہی ٹھکانے ہوں گے میری بہنوں, صرف دو ہی ٹھکانے ہوں گے, یا تو جنت ہوگی یا جہنم ہوگی. اگر دنیا میں اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزار لیے, اگر ہم دنیا میں آخرت کی فکر کر لیے کہ یہ دنیا ختم ہونے والی ہے, 2 دن کی دنیا ہے, گزر جائے گی, لیکن وہ آخرت کی زندگی ہمیشہ رہنے والی ہے, اس بات کو اگر یاد رکھیں گے, آخرت کی تیاری کریں گے, تو پھر انشاءاللہ ہم جنت میں جانے والے بن پائیں گے. لیکن اگر دنیا میں بھول جائیں گے, دنیا کی رنگینیوں میں اپنے آپ کو ڈبا لیں گے, تو پھر اس جہنم کی آگ سے ہم کو کوئی نہیں بچا سکتا, کوئی نہیں بچا سکتا. تو پھر عقل مند انسان کون ہے؟ بولیے, عقل مند کون ہے, ہوشیار کون ہے؟ جو دنیا میں کیا کرے, اپنی آخرت کی فکر کرے. بولیے, عقل مند انسان کون ہے؟ بولیے, کہاں پر آخرت کی فکر کریں گے؟ ہڈیاں پورے کمزور ہونے کے بعد. ہاں بولیے, عمر کے جس حصے میں آج ہم ہیں وہیں سے انشاءاللہ آج ہم ہماری آخرت کی تیاری کریں گے نا انشاءاللہ. زور سے بولنا, ایسا ہلو نہیں بولنا, کریں گے نا انشاءاللہ. انشاءاللہ آج سے ہم ہماری آخرت کی تیاری کریں گے, کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورہ اعلیٰ میں کیا کہتا ہے معلوم ہے؟ کامیاب کون ہے؟ قد افلح من تزکا. کامیاب وہ لوگ ہیں جو اپنا تزکیہ کرتے, اپنے آپ کو چیک کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ میں دنیا میں جو زندگی گزار رہی ہوں اس میں آخرت کی کتنی تیاری کر رہی ہوں, کتنا میں اپنے جنت کی میں جانے کی تیاریاں کر رہی ہوں, کتنے میں نیک عمل کر رہی ہوں, کتنی میں نمازیں پڑھ رہی ہوں, کتنا میں اللہ کے حکم پر عمل کر رہی ہوں. تو کامیاب کون ہے؟ بولو, اب کامیاب کون ہے؟ جو اپنے آپ کو چیک کرتے رہتے, دنیا میں چیک کرتے رہتے کہ کہیں میرے اعمال جہنم میں جانے والے تو نہیں ہیں, کیا میرے پاس اتنی نیکیاں ہیں, کیا ہم نے اتنا توشہ تیار کر لیا کہ اس توشے کے بدلے ہم کو جنت مل جائے. اپنے آپ کو چیک کرو میری بہنوں, اور یاد رکھنا یہ 5 باتیں انشاءاللہ میں آپ کو بتا کر انشاءاللہ اپنی بات کو مکمل کروں گی. اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ آخرت کی فکر کرنے والی بنے, کیا آپ چاہتی ہے آپ آخرت کی فکر کرنے والی, جنت میں جانے والی بنے انشاءاللہ؟ چاہتے ہیں نا ہم سب؟ ایک کی بھی آواز نہیں آ رہی, صرف تھوڑے لوگوں کی آواز آ رہی. سب چاہتے ہیں نا؟ ہاں سب چاہتے ہیں نا. تو اب 5 کام کر لینا, بہت چھوٹے کام ہیں, پہاڑ اٹھانے والے کام نہیں ہے, بہت چھوٹے کام ہیں. کیا کام کرنا ہے؟ پہلا کام کرنا ہے اپنے گھر کو شرک سے بچا لینا ہے. جنت میں جانا ہے نا, جنت میں جانا ہے, جہنم سے بچنا ہے نہیں ہے. باہر کی بھی عورتیں جواب دینا, ہے نہیں ہے؟ ہاں ہے. تو پہلا کام کیا کر لینا؟
शिर्क से अपने आप को बचा लेना, अकीदे तौहीद पर आ जाना। आपको बताया गया कि ईमान क्या है ना? देख लेना कि क्या मेरा ईमान अल्लाह की ज़ात पे है नहीं है, क्योंकि जो लोग शिर्क करते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको माफ़ नहीं करता। शिर्क करने वालों का ठिकाना सिर्फ और जहन्नम है मेरी बहनों। सूरह माइदा की आयत नंबर 72 में सिर्फ आपको क्लू दे रही ताकि आप लोग समझ जाए। जो लोग शिर्क करते हैं अल्लाह ने उन पर जन्नत को हराम कर दिया और वो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में रहेंगे। तो सबसे पहला काम क्या करना है जन्नत में जाने के लिए? शिर्क से बचना है, खुद भी बचना है और अपने घर को भी बचाना है। बचाएंगे ना इंशाअल्लाह। दूसरा काम क्या करना है मालूम है? नेक अमल करना है, अच्छे काम करना है। कैसे काम? वो काम जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझको और आपको करने का हुक्म दिया। मेरी और आपकी जिंदगी की पूरे तरीके किसके मुताबिक होना? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक, सुन्नत के मुताबिक होना। किसके मुताबिक होना बोलो? हमारा रहन सहन ढंग तमाम की तमाम जिंदगी किसके मुताबिक होना? सुन्नत के मुताबिक, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक है तो फिर हमारी जन्नत पक्की इंशाअल्लाह। पहला काम कर लिए जन्नत के लिए, शिर्क से अपने आप को बचा लिए, ठीक है। दूसरा काम कर लिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक जिंदगी गुजार लिए। तो तीसरा काम क्या करना है? अपनी जिंदगियों को इस कुरान से जोड़ना है। बोलो क्या करना है? क्या करना जी? मुझे आवाज नहीं आ रही यहाँ तक, पीछे से आवाज आना मुझे। किससे जोड़ना? फोन से, कुरान से, फोन से, कुरान से, कुरान से इंशाअल्लाह। अगर हम जन्नत में जाना चाहती है ना तो अपना वक्त किस पे लगाना? कुरान पर लगाना इंशाअल्लाह। क्योंकि मेरी बहनों ये कुरान बहुत आसान है। अल्लाह सूरह कमर में 4 आयतों में एक ही बात कहता है, वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया। बहुत आसान किताब है ये, बहुत आसान किताब है ये। है कोई समझने वाला? अल्लाह कहता है, अल्लाह बहुत आसान कर दिया इस कुरान को। तो इंशाअल्लाह हम जोड़ेंगे ना अपनी जिंदगी को कुरान से, हर रोज पढ़ेंगे ना इंशाअल्लाह कुरान को। कैसे पढ़ेंगे? तूता और मैना की जैसा, तोता और मैना की तरह नहीं, तर्जुमे के साथ पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। मेरा और आपका रब क्या कहता है वो देखेंगे इंशाअल्लाह। देखेंगे ना? देखेंगे इंशाअल्लाह। ये तीसरा काम हम करेंगे इंशाअल्लाह। पहला काम शिर्क से बचा लेंगे, दूसरा काम अपनी जिंदगी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक गुजारेंगे, तीसरा काम बोलो, आवाज नहीं आ रही? हाँ, कुरान से इंशाअल्लाह अपनी जिंदगी को जोड़ लेंगे। चौथा काम मेरी बहनों, चौथा काम करेंगे, अपने घर में इल्म हासिल करेंगे, इस कुरान का इल्म हासिल करेंगे। जो लोग इल्म नहीं जानती वो देखेंगे अपने घर में किताबों को मंगाएंगे इंशाअल्लाह। अगर शौहर को बोले एक 100 रुपए की किताब लाके दो तो लाके नहीं देते। 50,000 रुपए तोला सोना हो गया तो वो लाके दे रहे, तो 100 रुपए की किताब लाके नहीं देते। लाके देते कब? जब हमारी मुंह खुलेंगे, जब हम बोलेंगे कि हमको अल्लाह और उसके रसूल के तरीके के मुताबिक जिंदगी गुजारना है, हमको उसकी किताबें ला कर दो, कुरान ला कर दो। अगर आप बोलेंगे तो इंशाअल्लाह वो जरूर ला कर देंगे और आप उसके जरिए इल्म हासिल करिए। आज इल्म हासिल करना बहुत आसान हो गया। आज आप फोन के जरिए भी इल्म हासिल कर सकती है, लेकिन अफसोस आज हम क्या करती है? फोन पे बेकार की चीजें पूरी देखते रहती है, सीरियल देखते, गाने देखते, ना जाने क्या क्या देखते, रेसिपीज तो पूछो ही मत। पूरा वक्त आज हमारे उसके साथ गुजर रहा है। तो हम इल्म हासिल करेंगे। चौथा काम क्या करेंगे बोलो? अपने घर में इंशाअल्लाह इल्म हासिल करने के लिए कोई मौलवी साहब नहीं आएंगे अब हमारे पास, कोई मौलाना नहीं आएंगे। मेरे और आपके पास कुरान आ चुकी है, अब मेरे और आपके पास कोई और नहीं आने वाले, याद रखना। चौथा काम। पांचवा और आखिरी काम इंशाअल्लाह, ये काम बोलकर इंशाअल्लाह मैं अपनी बात को मुकम्मल कर दूंगी। सुनना चाहेंगे आप सब? सुनना चाहेंगे? 4 काम क्या बोली वो याद है आप सबको? एक की भी आवाज नहीं आ रही, याद है ना? 4 काम बोले तो 5वां काम आप आगे बोलती इंशाल्लाह। बोलो पहला काम क्या बोली मैं? जन्नत में जाने के लिए पहला काम क्या करना? बोलो, जोर से बोलना। हाँ, शिर्क से बच जाना। कोई अब हमारे पास छोटा से छोटा शिर्क भी हमारे घर में नहीं रहेगा, नहीं रहेगा ना इंशाल्लाह। हाँ, दूसरा क्या बोली मैं? नबी के तरीके के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे। बोलो, तीसरा काम क्या करेंगे? कुरान से अपनी जिंदगी को जोड़ लेंगे।
چوتھا کام کیا کریں گے؟ علم حاصل کریں گے انشاءاللہ. بچوں سے علم حاصل کریں گے, بچے ماں باپ سے علم حاصل کریں گے. اب گھر بیٹھے ہم انشاءاللہ آسانی سے علم حاصل کر سکتے ہیں. تو اب پانچواں کام کیا کرنا ہے معلوم؟ بڑا اہم کام ہے. بولو آپ سب کو. سوئے ہوئے ہیں, اٹھے ہوئے ہیں؟ ہاں ماشاءاللہ پورے اٹھے ہوئے ہیں. نہیں, پانچواں کام بڑا اہم کام میری بہنوں. ہم کو ہر وہ عمل کرنا ہے جس سے ہم جنت میں چلے جائیں. ہر اس عمل سے مجھ کو اور آپ کو اپنے آپ کو بچانا ہے جس سے میں اور آپ جہنم میں جا سکتے ہیں. ہر اس عمل سے اپنے آپ کو بچانا ہے انشاءاللہ. بچائیں گے نا؟ جھوٹ سے بچائیں گے نا انشاءاللہ؟ غیبت سے بچائیں گے نا انشاءاللہ؟ بچائیں گے نہیں بچائیں گے؟ چغلی سے اپنے آپ کو بھی بچائیں گے, اپنے گھر والوں کو بھی بچائیں گے. ہر گناہ سے, ہر برائی سے انشاءاللہ بچائیں گے نا؟ اور ہر نیکی انشاءاللہ ہم کریں گے, ہر نیکی کریں گے انشاءاللہ. اور اللہ سے بار بار جنت کا سوال کریں گے اور بار بار جہنم سے پناہ مانگیں گے. مانگیں گے انشاءاللہ؟ انشاءاللہ. یہ مختصر سی باتیں تھی میری بہنوں جو میں آج آپ کے درمیان فکر آخرت پر رکھ رہی تھی. اب میں آخر میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم تمام کے تمام لوگوں کو آخرت کی فکر کرنے والیاں بنا دے. ہم کو دنیا میں رہ کر اپنی جنت کی فکر کرنے والیاں بنا دے. اللہ ہم تمام لوگوں کو اپنی زندگیاں قرآن سے جوڑنے والیاں بنا دے. اللہ ہم تمام لوگوں کی سوچ فکر صرف اور صرف دین اسلام بنا دے. اللہ تو ہمارے گھروں میں اسلام کو پیدا کر دے. ہمارے گھروں میں چلتا اور پھرتا اسلام تو ہم کو نظر آنے والا بنا دے. ہماری زندگی میں اے اللہ تو ہم کو اسلام پر عمل کرنے والا بنا دے. اللہ موت سے پہلے اللہ شرک سے تو ہماری حفاظت کر لے, شرک سے ہم کو توبہ کرنے والے بنا دے. اے اللہ جتنے بھی ہمارے مسلمان مائیں اور بہنیں دنیا کے جس خطے میں بھی پریشان ہیں, اے اللہ تو ان کی مدد فرما, اپنی قدرت سے ان کی مدد فرما. ان کے لیے تو آسانیاں پیدا کر دے. جو لوگ بھی بیمار ہیں اے اللہ, جو لوگ بیماری سے تکلیف میں, اے اللہ تو ان کی تکلیفوں سے ان کو دور کر دے, ان کی بیماریاں ان سے دور کر دے اور ان کو صحت عطا کر. اور جو لوگ اس دنیا سے گزر چکے ہیں اے اللہ, جتنے لوگ توحید پرست ہیں اللہ, ان تمام کے تمام لوگوں کی اے اللہ تو مغفرت کر دے. اور اے اللہ جتنی بھی باتیں یہاں پر سنی گئی ہے اللہ, بتائی گئی ہے اللہ, ان تمام کی تمام باتوں کو نہ صرف سننے, نہ صرف سمجھنے, بلکہ اے اللہ سب سے زیادہ ہم تمام لوگوں کو عمل کی توفیق دے دے, عمل کی توفیق دے دے, عمل کی توفیق دے دے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.